बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम कर्ज कहानी के पार्ट 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल दुआ वॉइस को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली न्यू कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। सालेहा बाजी की शादी को 6 माह गुजर चुके थे। वो अपने शोहर के साथ ससुराल में बहुत खुश थी। वो इस अरसे में 2-3 बार हैदराबाद भी आ चुकी थी। महीन ने इनकी और इनके शोहर की अपने घर दावत भी की थी। सालेहा बाजी से मेरी तारीफ भी की थी कि अजाज की मेहरबानी है कि इसकी वजह से मेरा कुछ हाथ खुल गया है और इसका ये भी एहसान है कि जिल्द साजी के तमाम पैसे मुझे ही दे देता है। हालांकि मुझे ये काम इसके हवाले से ही मिलता है। ये बात मुझे सालेहा बाजी ने बाद में बताई थी तो मैंने इनसे मुस्कुराते हुए कहा था कि बाजी आपकी सहेली है, इसलिए आपकी खातिर ये नुकसान बर्दाश्त कर रहा हूँ। उन्होंने हंसते हुए मुझे हल्की सी मुस्कुराहट से कहा, बड़ा आया अपना नुकसान बर्दाश्त करने वाला। महीन से हर दूसरे दिन सामना होता था। इसका क़यामत खेज सरापा मुझे पागल कर देता था। 1-2 बार इसने मुझे फिर अपने घर में बिठाकर चाय पिलाई थी, लेकिन मैं तन्हाई के बावजूद किसी गलत हरकत के बारे में सोच भी न सका। कहते हैं कि नेक ख्याल रखोगे तो ज़हन अच्छी और तमीरी चीजें सोचता है, और अगर गलत बातों में ज़हन लगा रहे तो फिर वो शैतान का कारखाना बन जाता है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। महीन का शबाब मेरे दिलो दिमाग पर छाया हुआ था और मैं इसे हासिल करने के मुतालिक सोचता रहता था। एक दिन शैतान ने अपना वार कर दिया और मेरे दिमाग में एक तरकीब डाल दी। हुआ यूं कि एक दिन मैं अपनी अलमारी में रखी हुई मखसूस खुफिया किताबों का जायजा ले रहा था। इस नवीयत की तमाम किताबें मैं घर में अलमारी में हमेशा ताले में रखता था। इनका लाइब्रेरी में रखना खतरे से खाली न था, क्योंकि कभी कोई मुकबरी भी कर सकता था। जब इन किताबों के मखसूस तलबगार आते थे तो मैं इन्हें घर से ही लाकर देता था। तो ऐसी ही किताबों के जायजे के दौरान मुझे एक किताब की जिल्द का कपड़े वाला हिस्सा फटा हुआ लगा। मैंने इस किताब की जिल्द कैंची की मदद से अलग कर दी। ख्याल यही था कि खुद नई जिल्द बना लूं। अचानक शैतान ने एक ख्याल मेरे दिमाग में डाल दिया। मैंने इस किताब की पिन्ने निकाल दी। हर किताब या डाइजेस्ट में 16 सफ़ात पर मुश्तमिल मुख्तलिफ कापियाँ होती हैं। यूं समझिए कि 16 सफ़े एक मखसूस तरतीब के एक बड़े कागज के दोनों तरफ छापे जाते हैं, फिर इन्हें खास तरीके से मोड़ा जाता है। फिर ऐसी ही मुख्तलिफ कापियों को सफ़े की तरतीब के मुताबिक पिन लगाकर यकजा किया जाता है और फिर कटाई के बाद किताबी शक्ल तैयार हो जाती है। मैंने किताब की पिनें निकालकर इसकी हर कॉपी अलग कर दी। ये 64 सफ़ात की किताब थी। मैंने हर कॉपी की तरतीब उल्ट पलट कर दी, यानी पहले सफ़ात आखिर में, आखिर की दरमियान में और दरमियानी सफ़े इब्तिदा में कर दिए। मैंने इस किताब को एक अखबार में लपेट दिया। अगले दिन लाइब्रेरी बंद करने के बाद मैंने खाना खाया और हस्बे मामूल चहलकदमी के लिए निकल गया। मेरा रुख महीन के घर की तरफ था। मैंने अखबार में लिपटी वो मखसूस किताब दीगर 2-3 नई किताबों के साथ महीन के घर जाकर इसको दे दी और ताकीद की कि अखबार में जो किताब है वो पुरानी किताब है, इसके सफ़े भी आगे पीछे होके हैं। तुम इस किताब की हर कॉपी के आगे पीछे का सफ़ा पढ़कर तरतीब से सफ़ात के नंबर के मुताबिक सिलाई करना, फिर जिल्द बनाना। ये कहते हुए वो किताब इसके हवाले करते वक्त मेरा दिल तेज तेज धड़क ही रहा था। इसके साथ साथ मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मेरी कान पट्टी भी धड़क रही हो। मैंने इसे ये ताकीद भी की थी कि सुबह ही जिल्द बना देना। मैं कल रात लाइब्रेरी बंद करके उसी वक्त लेने आ जाऊंगा। ये तुम घर पर ना देना और मेरे आने का इंतजार करना। इसे ये ताकीद करके मैं चहलकदमी करने अपने मखसूस रास्ते पर निकल गया। दुराने चहलकदमी मुझे सिर्फ यही ख्याल आ रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि वो किताब पढ़ने के बाद सुबह ही मेरे घर पहुंच जाए और हंगामा मचा दे। इस सूरत में मेरे घर में मेरी क्या इज्जत रह जाएगी।
پھر یہ خیال آ رہا تھا کہ شاید وہ کتاب پڑھ کر خاموشی سے جلد بنائے اور میرے حوالے کر دے، یا پھر ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ وہ مجھے اس حرکت پر خود ہی کچھ لان تان کر دے۔ یہی سب سوچتا ہوا میں اپنی چہل قدمی مکمل کر کے گھر پہنچا۔ جب میں سونے لیٹا تو تب بھی یہی خیالات میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہے تھے۔ اگلا دن رات لائبریری بند کرنے تک اسی فکر میں گزارا کہ کیا ہوگا۔ بہرحال دن کا وقت خیریت سے گزر گیا، کیونکہ مہین کوئی ہنگامہ کھڑا کرنے ہمارے گھر نہیں آئی تھی۔ لائبریری بند کرنے کے بعد حسب معمول میں نے رات کا کھانا کھایا اور چہل قدمی کے ارادے سے نکل گیا۔ میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ مہین کے گھر کی طرف جاؤں، نہ جانے وہ کس طرح کا سلوک کرے یا کوئی جھگڑا وغیرہ نہ کرنے لگے۔ کل شیطان کے زیر اثر آ کر میں نے یہ حرکت تو کر دی تھی، لیکن اب اس کے انجام سے میں ڈر رہا تھا۔ کسی نہ کسی طرح میں اپنی ہمت یکجا کر کے مہین کے گھر کی طرف چل دیا۔ میری حالت اس وقت بہت خراب ہو رہی تھی۔ بہت زیادہ دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ میں نے مرکزی دروازے میں بنے چھوٹے دروازے کا لٹو گھماتے ہوئے گراج والے حصے میں داخل ہو کر مہین کے گھر کے چھوٹے داخلی دروازے پر اپنی مخصوص ہلکی سی دستک دی۔ دروازہ فوراً ہی کھل گیا، ایسا لگا جیسے وہ دروازے کے ساتھ ہی لگی کھڑی تھی۔ میں جھجکتے ہوئے قدموں کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ اس نے انتہائی تنگ لباس پہنا ہوا تھا، جس کا گلا کچھ زیادہ ہی بڑا تھا، جبکہ دوپٹے کا کوئی تکلف نہیں تھا۔ اس کا سراپا پھر مجھے تنگ کر رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں مجھے عجیب سی سرخی اور خمار چھلکتا نظر آ رہا تھا۔ وہ جلد والی کتابیں دے دو، وہی لینے آیا ہوں، میں نے اس سے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ کتابیں بھی مل جائیں گی، تم کمرے میں بیٹھو، میں وہی لا رہی ہوں۔ اس نے مجھے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ میں کمرے میں جا کر بیڈ پر بیٹھ گیا، کیونکہ کمرے میں کوئی کرسی موجود نہ تھی۔ چند لمحات بعد وہ کتابوں سمیت کمرے میں داخل ہوئی اور جھکتے ہوئے کتابیں مجھے تھما دی۔ اس کے جھکنے سے اس کا حسن نمایاں ہو گیا تھا جو مجھے سلگائے جا رہا تھا۔ میں نے کتابوں کا جائزہ لیا تو اس میں وہ مخصوص کتاب نہیں تھی۔ جو پھٹی ہوئی کتاب تھی وہ اس میں نہیں ہے۔ میرے لہجے میں حیرانگی تھی۔ وہ میں نے جلا دی ہے، اس نے جواب دیا۔ جلا دی ہے کیوں؟ وہ تو بہت قیمتی کتاب تھی۔ تمہیں نہیں پتا کہ وہ کیسی کتاب تھی؟ تمہیں شرم نہیں آتی ایسی کتاب رکھتے ہوئے؟ اس نے مجھے خفگی کے انداز میں کہا، لیکن مجھے اس کے لہجے میں ایک شرارت سی محسوس ہوئی۔ تو تم مجھے واپس کر دیتی، جلائی کیوں؟ ایسی گندی کتابوں کو جلا دینا ہی بہتر ہے۔ اس کے لہجے میں کچھ عجیب سی مستی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، اب میں جا رہا ہوں، یہ کہہ کر میں نے بقیہ کتابیں اٹھائی اور بیڈ سے اٹھنے لگا۔ اسی لمحے اس نے دراز سے وہ کتاب نکالی اور مجھے بیڈ سے اٹھنے سے روکنے کی کوشش کرتے ہوئے ہلکا سا دھکا دیتے ہوئے بولی، یہ لو اپنی کتاب۔ اس کے دھکا دینے کی وجہ سے میں اپنا توازن نہ برقرار رکھ سکا اور بیڈ پر گر گیا۔ اسی لمحہ مجھے نہیں معلوم کہ وہ لڑکھڑاتے ہوئے میرے اوپر آ گری۔ اس کے جسم کا لمس محسوس کر کے میں پاگل ہو گیا۔ اسی وقت شیطانی آندھی چلنے لگی اور ہم گناہ کے آلودہ سمندر کی گہرائی میں ڈوبتے چلے گئے۔ کچھ دیر بعد طوفان تھم گیا۔ میں بہت شرمسار تھا کہ یہ کیا ہو گیا۔ میں چپ چاپ اٹھا اور باہر جانے لگا تو اس نے مجھے 2 منٹ رکنے کو کہا اور پھر ایک پرچی پر کچھ لکھ کر میرے حوالے کر دیا اور کہا کہ یہ گولیاں مجھے ابھی یا صبح دفتر جانے سے پہلے دے کر جانا۔ میں نے باہر نکلتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے اس کی آنکھوں میں ندامت کی بجائے سرشاری اور فتح دوڑ رہی ہو۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ علاقے کی تمام دکانیں بند ہو چکی تھی، جن میں میڈیکل اسٹور بھی شامل تھا۔ میں نے گھر سے موٹر سائیکل نکالی اور سرکاری ہسپتال کی طرف چل آیا، جو لطیف آباد میں ہی واقع تھا۔ وہاں 24 گھنٹے کھلنے والے میڈیکل اسٹور بھی تھے۔ وہاں سے میں نے وہ گولیاں لی۔ میں نے پیکٹ میں موجودہ معلوماتی پرچے میں پڑھا تو معلوم ہوا کہ یہ حمل گولیاں تھی۔ وہ گولیاں میں مہین کو دے کر گھر آ گیا۔ دوا لیتے وقت بھی مہین کی آنکھوں میں لطف سرور نمایاں تھا۔
घर आकर गुस्ल के बाद मेरी अजीब सी कैफियत थी। गुनाह की नदामत भी थी और सुरूर की मस्ती भी थी, लेकिन अपने गुनाह पर शर्मसारी ज्यादा थी। 2-4 दिन में महीन से कतराता रहा, लेकिन 5वें दिन वो अफशा भाभी को दिन में ये कहकर गई कि एजाज को कहिएगा कि मुझे रात को पैसे पहुंचा दे, मुझे जरूरत है। जब मैं दफ्तर से घर पहुंचा तो मुझे ये पैगाम मिल गया। रात खाने के बाद मैंने इसके पैसे रखे और इसके घर जा पहुंचा। आज इसके इरादे ही कुछ और थे। इसने दरवाजे से पैसे लेने की बजाय मुझे अंदर बुला लिया कि कुछ जरूरी बातें करनी है। मैं कमरे में चला गया। 2-4 बातों के बाद ही वो मेरे करीब बेड पर आ बैठी और फिर एकदम मुझसे बेताबी से लिपट गई। 1.5 साल शादीशुदा जिंदगी गुजारने के बाद इसने जो अपनी नफसियाती ख्वाहिशात पर जब्त का बंद बांधा हुआ था, वो जवानी की मुंह जोर नदी का सामना ना कर सका था। इसे मजीद बरकरार रखना शायद इसके लिए अब मुमकिन न था। कुछ ही लम्हात बाद शैतान का गुनाह आलूदा रक्स फिर शुरू हो चुका था। अब हम इस खेल के आदी हो चुके थे और मुझे 1 माह के अंदर ही ये अंदाजा हो गया था कि इस फेल में इसकी ख्वाहिश ज्यादा है। इस शर्मनाक रिश्ते को कायम किए हमें 1 साल से भी ज्यादा हो चुका था और हम इंतहाई खुफिया तौर पर इस रिश्ते से लुत्फ उठा रहे थे। 1-2 बार इसने इंतहाई कुर्बत के लम्हात में मुझसे कहा कि मुझसे शादी कर लो, तो मैंने समझाया कि ये मुमकिन नहीं, क्योंकि हम बरादरी से बाहर शादी नहीं करते और हमारी उम्र में भी फर्क है। अलबत्ता तुम अब शादी की कोशिश करो। मेरे इस 2 टोक जवाब का इसने कोई खास बुरा नहीं मनाया और अपना उल्लू सीधा करती रही। अब मैं इसे जिल्द साजी के पैसों के अलावा भी पैसे देने लगा था। शायद ये मेरी बातों का असर था कि इसकी उम्र बढ़ रही है। अभी जवानी की धूप है जो जल्द ढल जाएगी। फिर फितरी तकाजे भी अपनी जगह थे। इसके भाई सुहेल को इसके किसी दोस्त ने एक रिश्ता बताया जो कि बहुत मौजूद रिश्ता था। सुहेल ने अपनी बहन को समझाया कि अभी वक्त है और तखीर करने का बिल्कुल भी वक्त नहीं है। ये रिश्ता बहुत अच्छा है। लड़का तुमसे 5-6 साल ही बड़ा है, अपना कारोबार करता है। इसकी पहली बीवी का 1 साल पहले इंतकाल हो चुका है। औलाद वगैरह भी नहीं है। कुछ मजहब की तरफ भी ज्यादा रुझान है। शायद इसलिए किसी बेवा या तलाक याफ्ता औरत से निकाह करना चाहता है, लेकिन शर्त ये है कि इससे कम उम्र हो और कोई औलाद ना हो। तुम इन शराइत पर पूरी उतरती हो। मेरे दोस्त के साले का दोस्त है और कराची में रहता है। ये कहकर उन्होंने जेब से लड़के की तस्वीर भी निकालकर दिखाई जो काफी मुनासिब शक्लो सूरत का था। महीन ने इन्हें सुबह जवाब देने का कहा। वो लड़के की तस्वीर इसी के पास छोड़ के थे। महीन ने रात भर खूब सोच समझकर फैसला किया कि अब इससे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। इसीलिए इसने सुबह अपने भाई से कहा कि ठीक है, अगर मैं इन लोगों को समझ आ जाती हूँ तो बिस्मिल्लाह करें। 2 माह के अंदर ही सारे मसले तय हो गए और महीन सादगी से रुखसत होकर कराची चली गई। इसके जाने के बाद कुछ दिन तक मैं बहुत बिखरा बिखरा रहा, फिर दुनिया के झमेलों में गुम हो गया। अफशा भाभी और अम्मी की कोशिश से मेरे और फयाज भाई के रिश्ते भी अफशा भाभी के खानदान में तय पा गए। शादी के 4-5 माह बाद कुछ दिनों के लिए महीन हैदराबाद आई हुई थी। अतवार वाले दिन मैं किसी काम से बाहर गया हुआ था। जब वापस आया तो मालूम हुआ कि महीन हमारे घर आई है। वो अफशा भाभी के कमरे में थी। मैं भी मुलाकात की गरज से बाहर चला गया। इसकी तो काया ही पलट चुकी थी। शायद इसने अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांग ली थी, जो अल्लाह ताला ने इसे माफ करते हुए तौफीक अता फरमा दी थी। वो मुकम्मल पर्दे की हालत में अबाया में मलबूस थी। हाथों में दस्ताने भी थे। मुझे देखते ही इसने फौरन नकाब ले लिया था। एक ही नजर में मुझे जहां इसकी आंखों में हया शर्म नजर आई, वहीं इसके चेहरे पर नूर भी बरसता दिखाई दिया। मैं माजरत करता हुआ वहां से चला आया। बाद में अफशा भाभी ने बताया कि महीन बहुत खुश है। इसका शौहर और ससुराल वाले बहुत अच्छे और खानदानी लोग हैं। इसके शौहर की इस ख्वाहिश को दूसरी शादी बेवा या तलाक याफ्ता से करनी है,
کی وجہ سے ہی مہین کی قسمت کھلی ہے، ورنہ اس کے شوہر کے خاندان میں تو لوگ اسے اپنی کنواری بہن بیٹیاں دینے پر تیار تھے۔ افشاں بابی نے مزید بتایا کہ مہین کی تو دنیا ہی بدل چکی ہے، اب وہ مکمل مذہبی سانچے میں ڈل چکی ہے، لگتا ہی نہیں کہ وہ پرانی والی مہین ہے جو زبان دراز اور بے حجاب تھی۔ 1-2 دن بعد مجھے ریاض بھائی کی زبانی معلوم ہو گیا تھا کہ وہ ماں جیسے عظیم رتبے پر بھی فائز ہونے والی ہے۔ یہ بات انہیں ان کی بی بی افشاں نے بتائی تھی۔ جب سے میں نے مہین کا نیا روپ دیکھا تھا، میرے اندر ایک جنگ شروع ہو چکی تھی۔ اپنی سیاہ کاریوں پر نادم تو میں پہلے ہی تھا، اب اس کی بدلی ہوئی مثبت شخصیت کو دیکھ کر میں اور بھی شرمسار تھا۔ میں اپنے کیے ہوئے گناہوں سے لڑ رہا تھا۔ جب وہ خود کو بدل سکتی ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے سکتا ہے۔ وہ تو سب کا معبود ہے، اس کے دربار میں کسی چیز کی کمی نہیں۔ وہ تو خود کہتا ہے کہ مجھ سے مانگ کر تو دیکھو، تم اس سے زیادہ پاؤ گے۔ میں بھی تو اس کا ہی بندہ ہوں جو بہک گیا تھا، مگر اب اپنے کیے ہوئے گناہوں پر بہت نادم تھا۔ اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز معاف کر سکتا ہے۔ مجھے یہی امید رکھ کر معافی مانگنی چاہیے۔ پہلے بھی میں زبانی طور پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا تھا، مگر اب میری معافی مانگنے کا انداز ہی مختلف تھا۔ میں سچے دل سے معافی کا طلبگار تھا۔ اللہ تعالیٰ کو میری نہ جانے کون سی ادا پسند آئی تھی جو اب میں مکمل شرمساری کے ساتھ معافی چاہتا تھا۔ اگلی ہی صبح میں نے ناشتے سے پہلے الماری سے ساری فحشہ کتابیں نکالی اور انہیں چھت پر لے جا کر نظر آتش کر دیا۔ آج میرے دل کو کافی سکون مل گیا تھا۔ اب میں خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کر رہا تھا۔ میں جمعے کی نماز کے علاوہ شاید ہی کبھی کوئی نماز ادا کرتا تھا۔ آج دفتر میں ظہر کا وقت ہوا تو نہ جانے کیسے قریب ہی واقعہ مسجد کی طرف میرے قدم اٹھ گئے۔ پھر مجھ پر اللہ تعالیٰ کی عنایت کی بارش ٹوٹ کر برسنے لگی اور جلدی ہی میں 5 وقت کا نمازی بن گیا۔ مہین کی وجہ سے ہی میں گناہ کی آلودگی میں ڈوبا تھا، تو اس کے بدلے ہوئے روپ کو دیکھ کر ہی میں نے فلاح پائی تھی۔ یہی میرے اللہ کی شان تھی کہ وہ جسے چاہے جہاں سے چاہے ہدایت عطا فرماتا ہے۔ اگلے 1 سال کے اندر مہین کا بھائی اپنا مکان بیچ کر کراچی اپنے سسرال کے قریب منتقل ہو گیا تھا، اس لیے اب ہمیں مہین کی کوئی خبر نہیں تھی۔ اسی سال میری اور فیاض بھائی کی شادی بھی ہو گئی۔ ہماری بیویاں آپس میں سگی بہنیں تھی جو افشاں بابی کی رشتہ دار بھی تھی۔ دونوں بہنیں افشاں بابی کی طرح خوش مزاج اور سلیقہ مند تھی۔ بہوؤں کے معاملے میں ہماری امی بہت خوش نصیب تھی، وہ خود ٹھنڈے مزاج کی عورت تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بہو بھی ان کے ہی جیسی نرم مزاج دی تھی۔ اس معاملے میں ہمارے گھر کا ماحول پہلے ہی بہت اچھا تھا، اب اور بھی خوشگوار ہو گیا تھا۔ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں تھا اور تو اور ابا پر بھی خوب اچھا اثر ہوا تھا۔ وہ اب گھر میں تیز آواز میں بات نہیں کرتے تھے۔ اس کہانی کا بقیہ حصہ دیکھنے کے لیے پارٹ 3 کا وزٹ کریں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دیں اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پارٹ 3 کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔